Bangladeshis have been killed in this protest. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may He give Jannat al-Firdaus to those people who have been fighting for the truth. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may He give the officials the hikmah and may they solve this problem amicably and see to it that peace prevails and this killing is stopped. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, बांग्लादेश में हालात इंतहाई संगीन हो चुके हैं। वहाँ की हुकूमत बेदखल वज़ीर आज़म हसीना वाजिद अपने मुल्क और लोगों को छोड़कर फरार हो चुकी और वो बुरी तौर पर कंट्रोल तलबा तंजीमों के संभाला है, मगर पसे पर्दा सारी सूरत हाल फौज के काबू में है। बांग्लादेश के हालात यहाँ तक कैसे पहुँचे और इस सारी सूरत हाल पर डॉक्टर जाकिर नाइक का क्या मौक़िफ़ है, आपको इससे तफसील से आगाह करते हैं। मगर इससे पहले आपको बांग्लादेश की एक टाइम लाइन बताते हैं कि कब और कैसे हालात खराब होना शुरू हुए और यहाँ तक कैसे पहुँचे कि तलबा ने हुकूमत का ही तख्ता उलट दिया। इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। इसमें हम आपको ऐसे अनदेखे और अनसुने हकाइक से आगाह करेंगे जिनसे मुतालिक कोई मीडिया बात नहीं करता या फिर वो हकाइक जानबूझकर छुपा रहे हैं। और डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का भी बांग्लादेश की सूरत हाल पर मौक़िफ़ आप इस वीडियो के आखिर में जानेंगे। मगर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, ऐसी ही जमीनी और रूहानी हकाइक पर मबनी मालूमात आप तक बर वक्त पहुँच सकें। नाज़रीन, मीडिया पर कहा जा रहा है कि बांग्लादेश के हालात जुलाई से खराब होना शुरू हुए, मगर दर हकीकत ये बात जुलाई से नहीं बल्कि 2016 से असल कहानी शुरू हुई जब बांग्लादेश में जमात इस्लामी के अमीर डॉक्टर मतीउर रहमान को फांसी दे दी गई। इसके बाद 2017 में मजीद 6 रहनुमाओं को फांसी दी गई। इनका कसूर ये था कि ये तमाम अफराद पाकिस्तान से अलग होने के मुखालिफ थे। इनकी बात अरसे से मुल्क में सुनी जा रही थी, मगर डिक्टेटर मिजाज रखने वाली हसीना को ये बात हजम नहीं हो रही थी। उसने जमात इस्लामी के सरकर्दा रहनुमाओं को फांसी देकर कुचलने का फैसला किया और इस पर अमल दरामद भी कराया। यहाँ से ही हसीना वाजिद की हुकूमत का डाउनफॉल शुरू हो चुका था, मगर भारत और बांग्लादेश फौज की सपोर्ट से हसीना ने अपने मुल्क पर तसल्लुत बरकरार रखा। बांग्लादेश अवामी पार्टी की खालिदा जिया हूँ या जमात इस्लामी, अपोजिशन सिर्फ नाम और कागजों तक महदूद कर दी गई थी। बांग्लादेश अमली तौर पर सिंगल पार्टी स्टेट बनता जा रहा था। इनके दौरे हुकूमत में इक्तिसादी इशारिये बेहतर जरूर हुए, फौजी और अदालती हिमायत हम कदम रही, इंडिया का दस्ते शफकत भी रहा, लेकिन ऐसा कब तक होता। बांग्लादेश की आयरन लेडी कहलाई जाने वाली हसीना को एक सूटकेस के साथ हड़बड़ाहट में इसी मुल्क से फरार होना पड़ा, जिस पर उसने अपने बाप शेख मुजीबुर रहमान के साथ बरसों तक हुकूमत के मजे लूटे थे। एहतजाज तो हर साल ही बांग्लादेश में होते रहे और गलत पॉलिसियां भी हर साल ही बनती रहीं, मगर इस मर्तबा अलग ये हुआ कि हसीना वाजिद की हुकूमत ने एकदम से एटम बम फोड़ दिया कि सरकारी नौकरियों का 30% सिर्फ उन्हीं को मिलेगा जिन्होंने 1971 की जंग लड़ी थी। सब जानते हैं कि 1971 की जंग पाकिस्तान के खिलाफ लड़ी गई और बांग्लादेश जो पहले पाकिस्तान का हिस्सा था फिर जंग के बाद बांग्लादेश बना। ये सुनना था कि तालिब इल्मों ने एहतजाज शुरू कर दिया कि 30% सरकारी नौकरियां जंग लड़ने वाले के बच्चों और रिश्तेदारों को मिलेंगी। 50% पहले ही रिश्वत से मिलती हैं, तो बाकी 20% में इनका हिस्सा क्या होगा। तालिब इल्म सड़कों पर आए और ये हुकूमत के लिए मामूल की बात थी कि कुछ रोज एहतजाज और तशद्दुद सहने के बाद वो वापस चले जाएंगे, मगर हसीना वाजिद शायद बुढ़ापे में सठिया चुकी हैं। इसलिए जब कुछ रोज के बाद एहतजाज खत्म नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को हुक्म दिया कि मुजाहिरीन को कुचल दिया जाए। पुलिस ने भी तामील में देर नहीं की और फायरिंग शुरू कर दी। पहले ही दिन 3 तालिब इल्म मारे गए जो तालीम के बाद नौकरी पाने के लिए एहतजाज कर रहे थे। अब जिंदगी से भी हाथ धो बैठे। ऐसे पहले नहीं होता था कि तालिब इल्मों पर पुलिस फायरिंग कर दे। तलबा हैरान थे, बांग्लादेशी और आलमी मीडिया भी परेशान था कि हुकूमत ने कैसा हुक्म दिया। मुजाहिरीन ने लाशें गिरती देखी तो एहतजाज में शिद्दत आ गई और एक ही महीने में मरने वालों की तादाद 3 से 300 हो गई। हालात काबू से बाहर होते जा रहे थे। हुकूमत ने कर्फ्यू नाफिज कर दिया। फौज को हुक्म दिया कि वो कर्फ्यू के दौरान किसी को भी घर से बाहर देखे तो फायरिंग कर दे। यही हसीना वाजिद ने फौज को कहा कि मुजाहिरीन तालिब इल्म नहीं बल्कि दहशतगर्द हैं जो मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं, इनको हर सूरत कुचला जाए। मगर फौज ने साफ इनकार कर दिया। वही फौज जो हसीना वाजिद के हाथ की कठपुतली थी, वही फौज जिसका आर्मी चीफ हसीना वाजिद का रिश्तेदार है। वकारुज़्ज़मा को खुद अपने हाथों से हसीना वाजिद ने जून में मिलिट्री चीफ तैनात किया था और अहम ओहदों में भी उन्होंने अपने बंदे लगाए थे, मगर सब ने ही हाथ उठा दिए क्योंकि 300 लाशें और वो भी तलबा की। ऐसे तो पहले कभी नहीं हुआ था। खुफिया इदारों की रिपोर्ट से ये वाज़ेह हो रहा था कि तलबा के मुतालिबात के लोगों में मकबूलियत बढ़ रही है और हजारों अफराद दारुल हुकूमत की जानिब मार्च करने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। और अगर सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुजाहिरीन को रोकने की
کی کوشش کی تو پیر کا دن انتہائی ہلاکت خیز اور خونی ثابت ہوگا۔ حسینہ یہ ماننے کو تیار نہیں تھی، بطور وزیر اعظم اب ان کے دن گنے جا چکے ہیں اور ضد پر اڑی ہوئی تھی۔ نہ تو وہ استعفیٰ دینا چاہتی تھی اور نہ ہی ملک چھوڑنا چاہتی تھی۔ آخر میں وہ مانی بھی تو اپنے قریبی رشتہ داروں کی جانب سے منانے پر۔ اعلیٰ سیکیورٹی افسروں کے مشوروں کو پھر اہمیت نہیں دی۔ بہرحال حسینہ صحیح وقت پر یہ فیصلہ لینے میں کامیاب ہوئی، کیونکہ ان کی رہائش گاہ سے نکلنے کے کچھ گھنٹے بعد ہی ہجوم ان کے گھر میں گھس چکا تھا۔ شیخ حسینہ ملک چھوڑنے کا مشورہ مان گئیں اور انہوں نے دہلی میں حکومتی عہدیداران سے رابطہ کیا اور انہیں محفوظ مقام فراہم کرنے کی درخواست کی۔ انڈیا جو شیخ حسینہ کا دہائیوں سے اتحادی رہا، اس کی جانب سے بھی انہیں یہی مشورہ دیا گیا کہ وہ ملک چھوڑ دیں۔ ایک روز پہلے اطلاعات کے مطابق واشنگٹن نے بھی انڈین سفارتکاروں کو یہ بات بتا دی تھی کہ اب حسینہ کے اقتدار میں دن گنے جا چکے ہیں۔ فوجی حکام بھی گولیاں چلا چلا کر تھک چکے۔ فوجی افسروں نے بعد میں بتایا کہ پولیس بھی تھک چکی۔ ہمیں معلوم ہوا کہ ان کے پاس گولیاں بھی ختم ہو گئی ہیں۔ لوگ کرفیو توڑ کر ڈھاکہ پہنچ رہے تھے اور ان کی رہائش گاہ کی جانب مارچ کر رہے تھے، مگر حسینہ کے ملک سے فرار ہونے کا علم چند اعلیٰ فوجی افسروں کے علاوہ کسی کو بھی نہیں تھا۔ انہوں نے فوجی ہیلی کاپٹر ملک چھوڑا اور بھارت پہنچ گئی۔ دہلی کے قریب ہندن ایئر بیس سے انہیں دہلی کے مضافات میں غازی آباد میں نیم فوجی گیسٹ ہاؤس میں رکھا گیا اور اب تک صورتحال کے مطابق بنگلہ دیش میں نوبیل انعام یافتہ ڈاکٹر یونس کی قیادت میں عبوری حکومت بن چکی، مگر اسی دوران ہنگامے بھی جاری ہیں۔ اور عوامی لیگ کے ایسے 29 افراد کی لاشیں ملی ہیں جو یا تو حکومت میں شامل تھے یا پھر وہ حکومت میں شامل افراد کے رشتہ دار تھے۔ بنگلہ دیش کے کپتان شکیب الحسن جو حسینہ واجد کی پارٹی میں رہ چکے، وہ ابھی تک لاپتہ ہے، جبکہ ایک اور کرکٹر مشرفی مرتضیٰ جو حسینہ کی پارٹی کے عہدیدار ہیں، ان کے گھر کو جلا دیا گیا۔ یعنی کہ طلبہ کا غصہ ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا، مگر امید ہے کہ حالات جلد معمول پر آ جائیں گے۔ ناظرین، بنگلہ دیش کی صورتحال پر ہی بات کرتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا بنگلہ دیش کے ساتھ پرانا تعلق رہا ہے، وہاں لیکچرز دینے کے لیے جاتے رہے، مگر بنگلہ دیش کی وجہ سے ہی انہیں ملک میں چھوڑنا پڑا۔ جب ڈھاکہ دھماکوں میں ملوث شخص سے ان کے ساتھ تعلق کی جھوٹی خبریں بھارتی میڈیا پر چلوائی گئیں، انہیں جھوٹی خبروں کے باعث وہ بھارت چھوڑ کر ملائیشیا ہجرت پر مجبور ہوئے تھے۔ ڈاکٹر صاحب نے بھی بنگلہ دیش کی صورتحال پر افسوس کا اظہار کیا اور وہاں پر ہونے والی اموات پر دلی افسوس ظاہر کیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی اس چیز کی مخالفت کی کہ ایک عامر کی طرز حکمرانی چلائی گئی، جو بنگلہ دیش میں حکومت نے کیا وہ ناانصافی کے سوا کچھ نہیں تھا۔ The protest done by the students in Bangladesh, especially Dhaka. And we know that in the last few days, there are tens of thousands of students who have taken to the streets of Dhaka as well as other parts of Bangladesh against the unjust job quota, 30% of job quota, job reservations for the people who have been veterans in the 1971 war. And the students say that this quota is actually unjust and it is denying the rights to the merit people. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے دعا کی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کو جو حق کے لیے لڑ رہے ہیں ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مرنے والوں کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ بنگلہ دیشی لوگ اس معاملے کو خوش اسلوبی کے ساتھ حل کر لیں اور وہاں پر دوبارہ امن قائم ہو، لوگوں کی حکومت بنے۔ That may He give Jannat al-Firdaus to those people who have been fighting for the truth, and we pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may He give the officials the hikmah and may they solve this problem amicably and see to it that peace prevails and this killing is stopped and violence is stopped, and we pray to Allah subhanahu wa ta'ala that let peace prevail back in Bangladesh as soon as possible. ناظرین، بنگلہ دیش کے لوگوں نے بتا دیا کہ مزاحمت کس کو کہتے ہیں۔ حکومت طاقت ہے، مگر اصل طاقت عوام کے ہاتھ میں ہے۔ جب وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر بڑے سے بڑا آمر بھی ان کا راستہ روکنے کی جرات نہیں کر سکتا۔ حسینہ واجد 1996 سے 2001 تک ملک پر حکمران رہی، پھر دوبارہ خالدہ ضیاء کی حکومت کے بعد اقتدار میں آئیں اور لگاتار الیکشن میں دھاندلیاں کر کے اپنی حکومت بنواتی رہیں۔ 20 سال تک بنگلہ دیش پر قابض رہنے والی حسینہ واجد اتنے لمبے عرصے میں عوام کو نہ سمجھ سکیں، اسی لیے اپنی حکومت سے نہ چاہتے ہوئے بھی رخصت ہوئیں، اپنا ملک بھی چھوڑنا پڑا۔ بنگلہ بدو یعنی بنگالیوں کا دوست کہلائے جانے والے شیخ مجیب الرحمان کی محبت بھی عوام کے دلوں سے نکلوا دی۔ لوگوں نے قوم کو باپ کہلائے جانے والے مجیب الرحمان کے مجسمے اپنے ہاتھوں سے گرا دیے۔ حالات دیکھ کر لگتا ہے کہ اب لمبے عرصے تک عوامی لیگ کا بنگلہ دیش میں کوئی کام نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی طرح ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بنگلہ دیش کو جلد از جلد استحکام دے اور حالات ایسے ہی ملک میں جلد امن اور نئی حکومت کا قیام ہو، جس میں بنگلہ فوج کا کوئی کردار نہ ہو اور حکومت عوام کے ہاتھوں میں ہو، کیونکہ رات کتنی ہی لمبی ہو، ہر تاریکی کے بعد اجالا ضرور ہوتا ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔